नाजरीन, दौरान मदनी मुज़ाकरा अमीर दावत इस्लामी अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अतार कादरी साहब की करामत ज़ाहिर हो गई है। नाजरीन किराम, आप जनाब जो है ना, आपने इस वीडियो का अंत तक देखना है कि जो लोग नहीं मानते, जो लोग कहते हैं कि जनाब करामत होती भी नहीं है, अमीर अहले सुन्नत से कोई भी करामत ज़ाहिर नहीं हुई है, तो नाजरीन जो लोग कहते हैं कि दावत इस्लामी बस सिर्फ और सिर्फ जनाब जो है ना सिर्फ प्रोपेगेंडा खिलाती रहती है, दावत इस्लामी बस सिर्फ अपने पीर की तारीफें करती रहती है, दावत इस्लामी का काम जो है ना सिर्फ जनाब अपने पीर को उजागर करना है। लेकिन नाजरीन किराम, पीर भी हो तो इलियास कादरी जैसा हो, पीर भी हो तो मुर्शदी अत्तार जैसा हो। उन लोगों को क्या पता, उन अक्ल के अंधों को क्या पता जनाब मुर्शदी अत्तार है क्या। नाजरीन, दौरान मदनी मुज़ाकरा दोस्तों अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अत्तार कादरी साहब की जो करामत ज़ाहिर हुई है, आप देखकर अश अश कर उठेंगे। आपके बेइख्तियार जुबान से निकलेगा माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। और वहां पर बैठे हुए जनाब जितने भी लोग थे, उन सब की जुबान पर एक मरतबा निकला सुबहान अल्लाह। लोग दंग रह गए, लोग अश कर उठे। तो दोस्तों अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अत्तार कादरी साहब की जो दौरान मदनी मुज़ाकरा जनाब वो होता है जो हर हफ्ते यानी हफ्ते की रात को जनाब जो है ना वो बहुत सारे लोग मदनी चैनल पर लाइव आते हैं, अमीर अहले सुन्नत मदनी मुज़ाकरा फरमाते हैं। वहां पर मुफ्ती हसन अत्तारी साहब भी, तमाम मुफ्तियान किराम और सारे लोग जनाब दुनिया भर में ये मदनी मुज़ाकरा देखा जाता है। और दौरान मदनी मुज़ाकरा बड़ी खूबसूरत जनाब कमाल की करामत ज़ाहिर हुई अमीर अहले सुन्नत की, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले जनाब मैं आपको बताता चलूं अमीर अहले सुन्नत की जनाब जो है ना वो करामत ये है कि जनाब सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आप वीडियो देख लें सबूत के साथ, फिर मैं आपको बताता हूं कि असल हकीकत असल राज क्या है। जनाब अमीर अहले सुन्नत की जो करामत दौरान मदनी मुज़ाकरा ज़ाहिर हुई है वो वीडियो पहले देख लीजिए। मदनी चैनल के नाजरीन, आपको एक मंजर दिखाते हैं मदनी चैनल की स्क्रीन पर, जरा देखिए। अल्लाह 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 अल्लाह, नाज़रीन देखिए जी, बड़ा ही खूबसूरत मंजर। हाय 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 हाय, देखो जी, आप बताइए जी ये क्या बड़ा चीज़ है लिखा जी। हुआ है, पढ़ने में आ रहा है आप सबको? क्या पढ़ने में आ रहा है? मैंने कुछ भी नहीं बताया, शायद कुछ पढ़ने में आ रहा है। अल्लाह। अमीन भाई आपको कुछ पढ़ने में आ रहा है? अल्लाह। आपको मदनी चैनल पर जो इस्लामी भाई फैज़ान मदीना में जो है, इनको कहीं दिखाइए इस्लामी भाइयों को फैज़ान मदीना में जो है जी, अल्लाह किसको पढ़ने में आ रहा है? अच्छा हुजूर, ये रोटी पर अल्लाह लिखा है, जरा बताइए ना क्या है। इसलिए मैंने भी बताया कुछ नहीं था, मैं कहा पहले मैं देख लूं कि हाँ जो है वो सबको नजर आ रहा है, ये है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ये चंद रोज पहले मैं नाश्ता कर रहा था तो रोटी पर मुझे ये लफ्ज़ अल्लाह लिखा हुआ नज़र आया, तो मैंने वो टुकड़ा अलग कर दिया। हसन आ गए, दिखाया इनको अल्लाह। अब वो टुकड़ा इसने पकड़ लिया, वो छिली लाया प्लास्टिक की, उसमें डाल दिया। नहीं तो मैं पहले भी एक का दुका ऐसा मौके हुए तो ये हसन रजा इस्तेमाल इन्होंने किया है। तो खैर मैंने कहा मैं तो सैयद साहब को दूंगा। तो सैयद साहब हमारे यहीं फैज़ान मदीना के सैयद साहब हैं, तखस्सुस फिक़्ह के तालिब इल्म हैं और कारी साहब भी अच्छे कारी हैं, मदनी चैनल पढ़ाते हैं, फैज़ान मदीना के कराची के मौज़िन भी हैं। तो मैंने कहा मैं तो इनको दूंगा, तो ये इनको हसन रज़ा को पढ़ाते हैं, इनके उस्ताद हैं, हिफ्ज़ करवा रहे हैं। तो बहरहाल ये गए, बोले नहीं मैं रखूँ। मैंने कहा तुम उनसे भले हासिल कर लेना, मैं मुझे इनको देना है, शायद ये तुमको दे, तुम बोलना मुझे दे दो। वो ठीक है। तो इनको हाँ इनको दिया इन्होंने। मैंने हसन रज़ा आ गए, मैंने इनको पूछा क्या हुआ, तो आपको दिया? बोले मुझे नहीं दिया। फिर खैर मैंने क्या कहा था, इन्होंने सैयद साहब ने इनको मिसाल दी, और मिसाल में बोल नहीं सकता उनसे। सैयद साहब ने कुछ कहा ना आपको, क्यों नहीं दी ये रोटी? आपकी मर्जी है। गार्ड साहब ने कहा था कि एक बाग होता है, उसमें से फल लगे होते हैं, उनमें से आप सब कुछ निकाल सकते हो, लेकिन मैं उसमें से नहीं निकाल सकता, लेकिन मुझे आज मिल गई है, ये कहा था। आज इमरान समझ गए हो तो फरमा दे। मैं सब इनकी बात नहीं समझ सका क्या फरमाना चाह रहा है। थोड़ा करीब, ज्यादा करीब नहीं करूँगा भाई, थोड़ा सा फैसला रखो और जोर से बोलो। गार्ड साहब ने कहा था कि एक बाग है, उसमें आप और सारे फल लगे हैं, आप उनको तोड़ के निकाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं निकाल सकता, और आज मुझे एक फल मिल गया है। आज समझिए, आएंगे समझिए आज इमरान।
मैं ज़्यादा नहीं समझ पाया। اصل میں یہ کہہ رہے ہیں کہ قاری صاحب کے پاس جب گئے روٹی کا وہ ٹکڑا لے کر تو انہوں نے مطالبہ کیا کہ آپ مجھے دے دیں سید صاحب سے، تو انہوں نے کہا کہ آپ تو ایسا رہتا ہے، آپ باغ کے اندر ہیں، وہاں سے جب چاہتے ہیں لے لیتے ہیں، میں تھوڑی لے سکتا ہوں، تو آج مجھے مل گیا تو پھر میں آپ کو کیسے دوں؟ اور باغ کے مالی نے میرے کو دے دیا. یہ اس کی کہانی ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ بڑا واضح لکھا ہوا ہے. اچھا اس طرح کوئی ہمارے کسی اس پر اگر کوئی ایسے ماشاء اللہ مقدس نام آتا ہے تو یہ اس کے تعلق سے ہم کیا ایک اچھا شگن کے طور پر ہی لیں گے، اچھی علامت کے طور پر لیں گے؟ جی جی ظاہر ہے کہ وہ اب یہ ایمان افروز ہے، اس میں کوئی باغڑ بلّا نہیں بنا ہوا، شیر چیتا نہیں بنا ہوا، میرے رب کا نام لکھا ہوا ہے اللہ، اس میں ذات، اور اللہ کے نام میں تو کیا شان ہے. جذب القلوب میں ہے کہ مولانا حضرت امام حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب امام حسن کہتے تو حسن بن علی بصری رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان جذب القلوب میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جیسے دروشی پڑھتے ہیں اللہم صلی علی، تو اللہ سے شروع ہوا نا، تو جب اللہ پاک کا نام اس طرح اللہ لیتے ہیں تو یہ ایسا ہے کہ جیسے اللہ پاک کو تمام اسماء و صفات کے ساتھ یاد کیا، تمام اس کے ناموں اور اللہ پاک کی تمام صفتوں کے ساتھ اس کا ذکر کیا، اللہ کہنا. تو الحمدللہ میں بھی اللہ اللہ لکھتا رہتا ہوں اکثر، تو اللہ پاک نے مجھے یہ انعام دیا. روٹی پر یہ قدرتی طور پر توے پر یہ پکی ہوئی ہے، لیکن یہ قدرتی طور پر ایسا اینگل بنا نا کہ وہ اللہ اس پہ ثبت ہو گیا، نقش ہو گیا. الحمدللہ یہ اچھا شگون ہے، ظاہر ہے وہ میرے رب کا کرم ہے کہ سارے غیر مسلموں کو اللہ کو مان لینا چاہیے، ایمان لے آنا چاہیے. اللہ پاک کی شان ہے. دیکھو صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. جی دوستوں، آپ نے ویڈیو مکمل طور پر ملاحظہ کر لی. یہ دیکھیں دوستوں، امیر اہل سنت کی روٹی مبارک کے ٹکڑے پر اسم اعظم اللہ لکھا ہوا نظر آیا. اللہ لکھا ہوا قدرتی طور پر، سبحان اللہ. اور اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں مدنی مذاکرے کے ذریعے حاضری کی سعادت. ناظرین کرام، تو یہاں پر ایک بہت بڑی کرامت کی بات یہ ہے کہ دیکھیں امیر اہل سنت مولانا یاسر قادری صاحب فرماتے ہیں یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا، اور بھی کئی مرتبہ، مطلب جب میں کھانے کے لیے بیٹھتا ہوں نا تو اکثر مرتبہ ایسا ہوا کہ جناب میری روٹی کے سامنے جب میں روٹی کو دیکھتا ہوں تو وہاں پر لکھا ہوتا ہے اللہ، اللہ اکبر کبیرہ. یعنی نیک لوگ جو ہوتے ہیں، نیک لوگوں کے کھانے کے اوپر بھی اللہ اللہ لکھا ہوتا ہے، کیونکہ ان کی زبان پر ہر ٹائم درود شریف پڑھتے ہیں، ان کی زبان پہ ہر ٹائم اللہ اللہ رہتا ہے، ہر ٹائم مدینہ مدینہ رہتا ہے. تو دوستو پھر کیوں نہ ہی روٹی کھاتے ہیں تو وہاں پر بھی لکھا ہوتا ہے مدینہ. اللہ اکبر. تو دوستو یہ اللہ کا ذکر بہت بلند ہے اور بہت جگہ پہ جناب ایسے ہی ہوتا ہے. تو یہاں پر مدنی مذاکرے پر لائیو دکھایا گیا، اور انہوں نے کہا کہ جب میں صبح کا ناشتہ کر رہا تھا، میرے رسول فرماتے ہیں کہ پھر جناب صبح کے ناشتے کے اندر روٹی پر دیکھا تو اللہ لکھا ہوا تھا. میں نے وہ جو ہے نا ٹکڑا علیحدہ کر لیا اور میں نے اپنے پوتے کو دیا، اور پوتا جا کر جناب جو ہے نا وہ پڑھنے کے لیے جاتا ہے نا، تو انہوں نے کہا کہ میں سید صاحب کو ہدیہ کروں گا. تو جب سید صاحب کے پاس جاتے ہیں ان کو ہدیہ کرتے ہیں، سید صاحب بھی بے اختیار سبحان اللہ الحمدللہ ماشاءاللہ بول پڑتے ہیں. تو ناظرین یہاں اس بات پر جو ہے نا ایک بہت بڑا ثبوت یہ ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ امیر اہل سنت مولانا یاسر قادری صاحب کی کوئی کرامت نہیں ہے، تو دیکھو اس سے بڑھ کر کوئی اور بھی بہت ساری کرامتیں ہیں. ٹھیک ہے، ایک تو بس لائیو کرامت آپ کو دکھائی ہے، لائیو صورتحال دکھائی ہے کہ جناب الحمدللہ روٹی پر جناب اللہ اس میں مبارک لکھا ہوا ہے، اللہ کا جو نام لکھا ہوا ہے، یہ بھی ایک بہت بڑی کرامت سے کم نہیں ہے. اور بھی بہت ساری دعوت اسلامی، ایک بہت بڑی دعوت اسلامی تحریک دنیا بھر میں کام کرنے والی تحریک، یہ بھی بہت بڑی کرامت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ امیر اہل سنت مولانا یاسر قادری صاحب نے جناب بہت سارے ایسے لوگوں کو جناب جو ہے نا سنتوں کا پابند بنا دیا، نمازی بنا دیا، حجی بنا دیا. یہ بہت بڑی کرامت نہیں ہے. اس کے علاوہ جناب بہت ساری کافروں کو کلمہ پڑھا کر، یہ بہت بڑی کرامت نہیں ہے. اور اس کے علاوہ جناب دنیا بھر میں نہیں، پاکستان میں نہیں، دنیا بھر میں 200 مبارک میں دعوت اسلامی کا کام کر رہا ہے. اس بڑی کرامت کیا ہو سکتی ہے؟ جامعۃ المدینہ ہو اور مدرسۃ المدینہ ہو، اور اس کے علاوہ بہت سارے ایسے شعبہ جات جہاں پر دعوت اسلامی دین کا کام کر رہی ہے. بہت بڑی کرامت نہیں ہے. ناظرین کرامت میں کرامت کیا کہتے ہیں؟ کرامت کی اگر آپ تعریف تو پڑھیں تو ناظرین تمام کی تمام کرامتیں امیر اہل سنت مولانا یاسر قادری صاحب پر صادر آ رہی ہیں. تو پھر میں کیوں نہ ہی ذکر کروں اللہ کا کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو. دعوت اسلامی زندہ باد، دعوت اسلامی پائندہ باد. بڑے بڑے گن گاتے ہیں ان کے ستھرے کردار کے، دنیا بھر میں فضل رب سے چرچے ہیں اتار کے. ناظرین کرام، اب آپ نے لائیو کرامتیں بھی دیکھیں،
लाइव वीडियो भी देखी और इसके साथ साथ दावत इस्लामी का तारुफ भी सुना। अगर आप भी फिर दावत इस्लामी से मुत्तसिल नहीं, एक मरतबा आए, दावत इस्लामी को देखें और इंशाअल्लाह अपनी आखिरत भी संभाले और दुनिया भी संभाले। वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है। हमारे साथ रहना अपने मेजबान मोहम्मद जन्नत को आज की खूबसूरत बड़ी अपडेट के साथ दीजिए इजाजत। फिर मिलेंगे किसी अच्छे वीडियो के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह।